एक जमीन जिस पर सदियों तक एक ऐसा बादशाह हुक्मरानी करता रहा जो सिर्फ ताज का नहीं खुदा होने का दावा करता था। मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं, जिसके लिए लोग जमीन पर नहीं सजदों में चलते रहे। और फिर एक ऐसी रात जब उस बादशाह की नींद एक ख्वाब ने छीन ली, और जब मौत उसके सामने आई तो वो पानी की एक बूंद का भी मुकाबला न कर सका। अल्लाह ने उसके जिस्म को जमीन में दफन होने से भी रोक लिया और कयामत तक उसको इबरत का निशान बना दिया। दिन मूसा अलैहिस्सलाम शहर में आए और वहां दो मर्द, एक बनी इसराइल से और एक मिस्री, दोनों लड़ रहे थे। बनी इसराइल का आदमी चीख कर बोला, मेरी मदद करो। वो आवाज सीधी मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में लगी। मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े। उन्होंने एक मुक्का मारा, मिस्री जमीन पर गिरा और फिर उठा नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम समझ गए ये कत्ल हो गया। फिर अल्लाह से माफी मांगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने मूसा को माफ कर दिया, लेकिन मिस्र ने माफ नहीं किया। शहर में आग लग गई, दरबार में शोर, फिरौन का चेहरा लाल। मूसा को खत्म कर दो। शहर के दूसरे किनारे से एक आदमी दौड़ता हुआ आया। ऐ मूसा, सरदारों ने तुम्हें मार डालने का मशविरा कर लिया है, अभी इसी वक्त यहाँ से निकल जाओ। मूसा अलैहिस्सलाम ने पीछे मुड़कर नहीं देखा, ना माल ना सामान, सिर्फ यकीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मूसा डर और उम्मीद के दरमियान शहर से निकल गए। रेगिस्तान, गर्मी, भूख, प्यास, और मूसा अलैहिस्सलाम की सिर्फ एक दुआ, ऐ मेरे रब, मुझे जालिमों से बचा ले और अपनी हिफाजत के साए में ले ले। आखिर मूसा अलैहिस्सलाम मदियन पहुंचे। शहर के बाहर एक कुआं, जहां मर्द जानवरों को पानी पिला रहे थे, और दूर दो लड़कियां खामोशी से खड़ी थीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, आप दोनों कुएं से पानी क्यों नहीं ले रहे? उन्होंने कहा, हम इंतजार करते हैं जब तक मर्द चले ना जाएं, और हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं। मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े जानवरों को पानी पिलाया और वहां से चले गए। फिर एक पेड़ के साए में बैठकर कहा, ऐ मेरे रब, जो भी भलाई तू मुझ पर उतारे मैं उसका मोहताज हूँ। थोड़ी देर बाद एक लड़की उनके पास आई और कहा, मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपका शुक्रिया अदा करें। वो बुजुर्ग शुआइब अलैहिस्सलाम थे। अक्सर मुफस्सरीन के मुताबिक मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना पूरा वाक़या सुनाया। शुआइब अलैहिस्सलाम ने कहा, डरो मत, अब तुम जालिमों से महफूज हो। शुआइब अलैहिस्सलाम की बेटी ने कहा, अब्बा, इन्हें काम पर रख लें, ये ताकतवर भी हैं और अमानतदार भी। शुआइब अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं अपनी बेटी का निकाह तुमसे करना चाहता हूँ, शर्त ये कि 8 साल हमारी खिदमत करो, और अगर 10 साल पूरे करो तो तुम्हारी मर्जी। मूसा अलैहिस्सलाम ने कबूल किया। आम साल नहीं थे। क्रिया चराना, तन्हाई, सब्र, रहमत। अब मिस्र का शहजादा एक चरवाहा था। और अल्लाह यही से नबी बनाता है। जब मुद्दत पूरी हुई, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को लेकर मिस्र की तरफ रवाना हुए। रात का वक्त, सर्दी, सहरा, और फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने दूर पहाड़ पर एक रोशनी देखी और अपनी बीवी से कहा, तुम यहीं रुको, मैं आग लाता हूँ या कोई रास्ता पूछ कर आता हूँ। लेकिन वो आग नहीं थी। जब मूसा अलैहिस्सलाम करीब गए, आवाज आई, ऐ मूसा। मूसा अलैहिस्सलाम का जिस्म कांप गया। मैं ही तेरा रब हूँ, अपने जूते उतार दो। तू मुकद्दस वादी तुआ में है, मैंने तुझे चुना है। अल्लाह ने फरमाया, फिरौन की तरफ जाओ, वो सरकश हो चुका है और तुम्हारी लाठी में हमने एक खास मुआजिजा रखा है।
اے رب میری زبان میں گرا ہے، میرے بھائی ہارون علیہ السلام کو میرا مددگار بنا دے۔ اور پھر موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کے ساتھ فرعون کے محل میں گئے۔ فرعون اسی وقت اپنی تکبر بھری مسکراہٹ کے ساتھ کہتا ہے، تمہارا رب کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، میرا رب وہی ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے۔ فرعون نے غصے میں کہا، کیا تم ہمارے ساتھ چالاکی کر رہے ہو؟ موسیٰ اپنے رب کا ثبوت دکھاؤ۔ مصر کے سب سے بڑے جادوگر بلائے گئے، رسی پھینکی اور لوگوں کو سانپ لگنے لگے۔ لوگوں کا دل کانپ گیا، لیکن موسیٰ علیہ السلام نے صرف لاٹھی اٹھائی اور اسے زمین پر رکھ دیا اور وہ حقیقی اژدہا بن گئی۔ وہ اژدہا نے جادوگروں کے نقلی سانپوں کو نگل لیا۔ جادوگروں نے کہا، جادو نہیں ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے۔ وہ سب سجدے میں گر گئے۔ فرعون کا غرور اور بڑھ گیا اور وہ چلڑایا، جھوٹ ہے، میں ہی اکیلا رب ہوں۔ قرآن کہتا ہے فرعون ظلم اور غرور پر اڑا رہا اور پھر رب کے عذاب کا انتظار کیا۔ اللہ نے فرعون اور اس کی قوم کو عذاب کی پہلی نشانی بھیجی۔ مصر کی زمین پر ایک خوفناک طوفان بھیجا گیا۔ یہ نہ صرف پانی کی بلندی تھی، یہ پانی کا نفاذ عذاب تھا جو ان کی فصلوں کو برباد کر گیا، انڈوب گیا اور ان کی روزی روٹی کا سہارا مٹ گیا۔ جب طوفان گیا اور لوگ سمجھے تھوڑا سا سکون مل سکتا ہے تو پھر ایک اور نشانی آئی، جراد، عذاب کا ایک دل جس نے زمین کی ہر ہری چیز کو کھا لیا۔ ایک اور عذاب بھیجا گیا، کمل، لوگوں کے جسم پر چپک گیا اور ہر چیز کو پریشان کرتا گیا، ہر پل یاد دلاتا تھا، یہ سب اللہ کی قدرت کی وجہ سے ہے، نہ کہ تمہاری مرضی کی وجہ سے۔ اور پھر ایک اور نشانی آئی، جب ہر کونے سے مینڈک نکلنا شروع ہوئے۔ یہ کوئی عام موسم کی تبدیلی نہیں، لفظوں کے بنا آواز لینے والا عذاب تھا۔ پانچواں عذاب اور مصر کا پانی لال رنگ کا ہو گیا، مچھلیاں ڈوب گئیں، پانی گندگی سے بھرا ہوا، اور فرعون پھر کہتا، یہ سب موسیٰ کا جادو ہے، یہ سب موسیٰ کا جادو ہے۔ اللہ نے قرآن میں فرعون پر بھیجے گئے عذاب کا ذکر کیا اور موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کا ذکر بھی کیا ہے۔ پھر اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ رات کے وقت اپنی قوم کو لے کر مصر سے نکل جاؤ۔ قوم نے خاموشی سے اپنے گھر، اپنی زندگی اور تکبر سے نکلتے ہوئے راستہ رکھا۔ نہ ان کے پاس زیادہ سامان، نہ کوئی تلوار، صرف اللہ کی مدد کا یقین۔ جب صبح ہوئی اور فرعون نے دیکھا کہ مصر سے لوگ غائب ہو گئے، اس کا گھمنڈ اور زندہ ہو گیا۔ کمزوری کا فائدہ اٹھا کر بھاگنے کی کوشش کی ہے، ہم انہیں پکڑ لائیں گے اور ہم دکھا دیں گے کہ طاقتور ہم ہی ہیں۔ قوم بنی اسرائیل موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سمندر کے کنارے پہنچی۔ سمندر ان کے سامنے کافی گہرا نظر آتا ہے۔ بنی اسرائیل کے لوگ کہتے ہیں، بھیانک مصیبت میں پھنس گئے ہیں، سمندر کی یہ لہریں ہمیں ڈبونے کے انتظار میں ہیں، ہمارے پیچھے سے موت کی فوج دھاوا بولتی ہوئی آ رہی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ہمیں راہ دکھائے گا۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا، اپنی لاٹھی کو پانی پر مارو۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر اپنی لاٹھی پانی پر ماری۔ پانی دو حصوں میں بٹ گیا، دو دیواریں اٹھی، بیچ میں سوکھا راستہ نکل آیا۔ لوگ چیخ اٹھے اور بنی اسرائیل کا ایمان اور مضبوط ہوا، اور انہوں نے اس راستے پہ چلنا شروع کیا۔ یہ اللہ کا معجزہ ہے۔ فرعون اور اس کی فوج نے وہ راستہ دیکھا، پھر بھی اس نے کہا، موسیٰ کا جادو ہے، ڈرو مت، ایسا راستہ تو ہم بھی بنا سکتے ہیں، ہمیں کوئی روک نہیں سکتا۔ وہ دیواریں پانی کے بیچ اپنے گھوڑوں اور فوج کے ساتھ نکل گیا۔
घमंड इतना गहरा था कि हक बताने वाली निशानियों के बावजूद भी वो मान नहीं रहा था। जब बनी इसराइल का आखिरी शख्स भी समंदर के बीच से निकल गया, अल्लाह ने हुक्म दिया, पानी दोबारा मिलकर समंदर को बंद कर दो। और वैसे ही पानी घर जैसे गिरता चला गया। लहरों ने फिरौन और उसकी फौज को हर तरफ से घेर लिया। हर घोड़ा और हर सिपाही डूब गया। जब उस वक्त उसका आखिरी वक्त आया, फिरौन की नजर खुली और उसने मैं कहा, उस रब पर ईमान ले आया जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए हैं। उस वक्त फिरौन का ईमान कबूल नहीं हुआ। अल्लाह ने फरमाया कि आज हम तेरा जिस्म बचाएंगे ताकि वो सब के लिए इबरत बने। हजरत आसिया जो फिरौन की बीवी थी, कुरान में जिक्र है। और आसिया फिरौन की बीवी जिन्होंने अल्लाह के हुक्म से ईमान लाया और अपने घर में सब्र और इबादत से खुद को महफूज रखा, अल्लाह ने उनके लिए जन्नत तैयार की। ये वाकया हमें सिखाता है कि इंसान का गरूर सिर्फ मौत की एक झलक की मार है।